बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। काफ़ी दिनों से मैं एक ख़ास वजीफ़े के बारे में वीडियो बनाने का सोच रही थी, लेकिन कुछ मसरूफ़े के बेस पे ये पेंडिंग होते जा रहा था। लेकिन कल मैंने सोचा कि पे मैंने काम करना ही करना है, और वो वजीफ़ा है सूरह मुज़म्मिल का वजीफ़ा। तो जब मैंने इस वजीफ़े पे रिसर्च करना शुरू की, मैंने सोचा कि मैं लोगों के एक्सपीरियंसेस देखूं कि कितने लोगों को इससे फ़ायदा हुआ है। तो जब लोगों की मेडिकल स्टोरीज मेरे सामने आई, किस तरह से लोगों को अल्लाह सुब्हानो तआला ने सिर्फ 3 दिन में अल्लाह ने उनके ऐसे काम जो इतने मुश्किल नजर आते थे, जो सालों से अटके हुए काम थे, वो सब काम उनके हो गए, उनकी दुआएं कबूल हो गई। तो वो एक्सपीरियंसेस सबसे पहले हम देखते हैं, देन फिर हम वजीफे की तरफ चलेंगे। तो सबसे पहले ताबिश खान है, कहते हैं कि मैंने 3 दिन किया, अल्लाह पाक का करम है, मेरा काम हो गया। आयशा है, कहती हैं कि माशाल्लाह से बहुत अच्छा अमल है, माशाल्लाह मेरी मुश्किल आसान हो गई। मुस्कान खान है, कहती है माशाल्लाह ये बहुत पावरफुल वजीफा है, मैं हर काम के लिए यही करती हूँ। हमाद आजम है, कहते हैं बहुत अच्छा वजीफा है, मैंने भी किया है। उसके बाद फायजा शाहिद है, कहती है बेशक मेरे बहुत काम बने हैं, ये अमल बहुत अच्छा है, जज़ाकल्लाह खैर। हावल नगर के नाम से एक आईडी है, कहती है कि मैं हर नमाज के बाद 10 बार सूरह मुज़म्मिल पढ़ता था, अल्हम्दुलिल्लाह 27 दिन में मेरी मुश्किल दूर हो गई, अल्हम्दुलिल्लाह। मूसा जी हैं, कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी ये अमल किया और मेरे हस्बैंड का मसला हल हो गया, अल्लाह पाक ने बहुत करम किया। तो ये सिर्फ एक ही वीडियो के कमेंट थे जो मुझे रिसर्च करते हुए एक वीडियो सामने आई, और उनकी वीडियो पे ये कमेंट लोगों ने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए हुए थे। तो देन आई थॉट मैं अपनी ऑडियंस के साथ ये वजीफा शेयर करती हूँ। वो मेरी बहनें जो परेशान हैं, जिनके लिए काम जो है वो नामुमकिन हो गए हैं, और उनको ऐसा फील होता जा रहा है कि अब ये काम उनके बस से बाहर होता जा रहा है, बल्कि हो चुका है, और सब तरीके वो आजमा चुके हैं, दुनियावी रिसोर्सेज यूज़ कर चुकी हैं। उसके अलावा हर वजीफा करके देखा है, इस्तगफार पढ़ के देखा है, दरूद पढ़ के देखा है। इसके अलावा सूरह मोहम्मद की मन्नत के हवाले से जो वजीफा मैंने आपके साथ शेयर किया था वो भी करके देखा है, लेकिन उनके मसाइल जो है वो हल नहीं हो रहे। और ख़ास कर वो मेरी बहनें जो फाइनेंशियली परेशान हैं और रिस्क की बहुत तंगी है, वो मेरी बहनें लाजमी इस वजीफे को ट्राई करें। मैं गारंटी के साथ कहती हूँ कि अल्लाह पाक आपकी परेशानियाँ ज़रूर दूर करेंगे, आपकी तमाम दुआएं ज़रूर कबूल होंगी। देखिए, सूरह मुज़म्मिल का जो वजीफा है, इसको आपने अपनी जो ज़हनी परेशानियाँ हैं, अपनी माली परेशानियाँ हैं, आपकी रिस्क की परेशानियाँ, आपके लड़ाई झगड़े हैं, आपकी ज़िंदगी की कोई भी ऐसी बंदिश है जो कि आपको फील होता है कि ये मेरे काम बंदे बंदे रुक जाते हैं, मेरा काम अच्छा भला चल रहा होता है, लेकिन एकदम से पता नहीं क्या होता है कि काम बिल्कुल ख़त्म होता जाता है और एट द एंड वो फ्लॉप हो जाता है। तो वो तमाम जो मेरी बहनें इस तरह की हसद नज़र बंदिश के हवाले से सफ़र करती आ रही हैं अपनी ज़िंदगी में, वो सूरह मुज़म्मिल का 3 दिन का ये वजीफ़ा लाजमी करके देखें। इंशाल्लाह आप कमेंट में आके इन लोगों की तरह ज़रूर अपने एक्सपीरियंसेस, अपनी सक्सेस स्टोरीज, अपने मेडिकल स्टोरीज शेयर कर रहे होगे। सो विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम हम वजीफे की तरफ चलते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सब मेरी बहनें ये वजीफा बहुत यकीन के साथ अगर करोगे, तवक्कुल के साथ करोगे, तो इसके रिजल्ट आपको बहुत जल्दी मिलेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, यहाँ से आपने वीडियो ध्यान से देखनी है, कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना ताकि आपको एम्बिग्विटी ना रहे। ठीक है, 3 दिन का ये वजीफ़ा है, आपने कोई भी एक टाइम चूज़ कर लेना है जिसमें आप फ्री हो, उस टाइम को आपने चूज़ करना है। मेक श्योर करना है कि आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो। सेपरेट एक रूम में आप चले जाओ, उस रूम में बैठकर तन्हाई में आपने ये वजीफ़ा करना है, किसी से बात नहीं करनी वजीफ़ा के दरमियान, और ये एक ही सेटिंग में करना है, इसको डिवाइड नहीं कर सकते हो। तो इसलिए पहले ही आपको बता रही हूँ कि आपने वो टाइम चूज़ करना है जिसमें आप फ्री होते हैं। ठीक है, अगर आपको मॉर्निंग में फ्री टाइम अवेल होता है, फजर के बाद आपके पास इतनी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं होती बच्चों की, घर की, आप उस टाइम पे ये वजीफ़ा करें। अगर आपके पास दोपहर में टाइम है तो आप दोपहर में करें। अगर आपके पास रात को फ्री टाइम है, तहज्जुद में फ्री टाइम है, आप उस टाइम को चूज़ कर लें। उस टाइम पे आपने ये वजीफ़ा करना है, क्योंकि वजीफ़ा करने में आपको ऑलमोस्ट 1 घंटा लग सकता है, लेकिन यकीन करो कि ये अगर आप अपनी ज़िंदगी के 3 घंटे इसको दे दोगे इस वजीफ़े को, तो आपकी जो ऐसी बंदिश है, जो आपकी सबसे बड़ी ज़िंदगी की परेशानी आपको अभी फ़ील हो रही है कि हल होने का नाम ही नहीं ले रही, वो इन 3 दिनों में, इन 3 घंटों में ख़त्म हो जाएगी। तो बस आपने इस तवक्कुल के साथ, इस उम्मीद के साथ आपने इस वजीफ़े को शुरू करना है कि मेरा अल्लाह बहुत रहीम है, वो ज़रूर मेरी फरियाद सुन लेगा, उसने दुआ मेरी कबूल करनी ही है, इसलिए ये वजीफ़ा, ये वीडियो मेरे सामने आई है और मुझे अल्लाह ने अपनी तरफ बुलाया है। तो आपने उस फ्री टाइम में अव्वल आखिर 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। ठीक है, इस वजीफ़े को शुरू करने से पहले और उसके एंड पर दरूद इब्राहिमी ही पढ़ना है, कोई और दरूद नहीं पढ़ना। उसके बाद आपने मिडल में 41 मरतबा 41 टाइम्स आपने सूरह मुज़म्मिल पढ़नी है कंप्लीट।
ٹھیک ہے. اب یہ ایک ہی سیٹنگ میں پڑھنی ہے. زیادہ لمبی صورت نہیں ہے سورہ مزمل. اگر آپ اس کو ایک دن میں پریکٹس کرو گے، دوسرے دن میں آپ کی جو ہے وہ سپیڈ تھوڑی سی فلو میں آ جائے گی، تیسرے دن آپ کو مزید کم ٹائم لگے گا. ٹھیک ہے. تو آپ نے اس کو روزانہ جو ہے وہ ایک ہی اسپیسیفک ٹائم پہ، اگر آپ پہلے دن تہجد میں کر رہے ہو تو آپ نے اس کو تینوں دن تہجد میں کرنا ہے. اگر آپ اس کو پہلے دن آفٹر عشاء کر رہے ہو تو آپ نے اس کو تینوں دن آفٹر عشاء کرنا ہے. جو بھی ایک ٹائم پہلے دن چوز کر لو گے اسی ٹائم پہ آپ نے تینوں دن اس وظیفے کو کرنا ہے. دین اس کے بعد آپ نے آخر پہ اپنی حاجت کی، اپنی جو بھی آپ کی ضرورت ہے، پریشانی ہے، اس کے حوالے سے آپ نے گڑ گڑا کر اللہ سے دعا کرنی ہے. عاجزی کے ساتھ دعا کرنے کا طریقہ میں نے بارہا اپنی ویڈیوز میں آپ سے شیئر کیا ہوا ہے کہ آپ نے لازمی طور پر درود ابراہیمی اول آخر دعا کرتے ہوئے پڑھنا ہے. وظیفے کے اینڈ پر تو جو پڑھنا ہے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. دعا کرنے سے پہلے بھی آپ نے ایک مرتبہ ضرور درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے. اس کے بعد آپ نے یا رحمان یا رحمان یا رحمان 3 مرتبہ پڑھنا ہے، یا حیو یا قیوم 3 مرتبہ پڑھنا ہے. دین پھر آپ نے یا ارحم الراحمین 3 مرتبہ پڑھنا ہے. یہ اللہ کے جلالی نام ہے. ٹھیک ہے. اسماء اعظم ہے جس سے آپ نے اللہ کو پکار کر اپنی طرف متوجہ کرنا ہے. دین اس کے بعد آپ نے اپنی حاجت جو ہے وہ بیان کرنی ہے، اور اس امید سے، اس حدیث کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے دعا کرنی ہے کہ آپ جو دعا کرو گے وہ قبول ہو جاتی ہے. آپ کی ہر مانگی جانے والی دعا قبول ہی قبول ہے. ہاں، آپ کو ہو سکتا ہے اگر آپ کا رائٹ ٹائم ہوگا تو اللہ پاک آپ کو فوراً عطا کر دیں گے، اور اگر آپ کا رائٹ ٹائم بعد میں ہے، ٹھیک ہے، آپ کا بہترین ٹائم آپ کو کچھ مہینوں بعد، کچھ دنوں بعد ہوگا تو اللہ پاک اس بہترین ٹائم آپ کو نوازیں گے. یا پھر اگر آپ کو اس سے بہترین چیز اگر آپ ڈیزرو کرتے ہو، اللہ پاک آپ سے راضی ہو گئے ہیں تو اللہ پاک آپ جو مانگ رہے ہو آپ کو اس سے بہترین عطا کریں گے. ٹھیک ہے. یہ اللہ کا وعدہ ہے. تو آپ نے بہت خشوع و خضوع کے ساتھ، مکمل کامل یقین کے ساتھ دعا کرنی ہے. اللہ کو حاضر ناظر جان کر اپنی دعاؤں پر آپ نے جو ہے وہ اللہ سے ان کی مہر لگوانی ہے، اپنے ایمان سے، اپنے یقین سے. ٹھیک ہے. دیکھیں، یقین اگر آپ کا ہوگا تو آپ کو ہر ناممکن جو چیز ہے وہ بھی اللہ پاک ممکن کر کے عطا کریں گے. ہر ناممکنات میں سے ایک آپ کے لیے ضرور روشنی والا رستہ نکلے گا. جب آپ کو کوئی اور رستہ نظر نہ آئے گا، اللہ پاک ضرور اس وظیفے کی برکت سے، اس کو یاد کرنے کی برکت سے ضرور وہ رستہ دکھا دیں گے. تو اللہ پاک آپ سب کی پریشانیاں دور کرے، آپ سب کی حاجات کو پورا کرے. آمین ثم آمین. So let's get started with today's dua series. اللہ پاک پرنسس خان، سیدہ سمینہ احمد نیازی، فاطمہ دانش، ابیہا اسماعیل، امرین اصغر، آرزو، لائبہ علی، ضیاء اللہ، تہمینہ کوثر، وانیہ چودھری، سدہ شہباز، عائشہ عمران، ریحانہ انصاری، قدیر مرزا، آبش مہنور، کلثوم حیدر، حفصہ ابراہیم، احمد مغل، گلستہ، عائشہ، اکرم پاشا، افشا خان شگفتہ، افضل انم، رابعہ بصری، مدیحہ شاہ، زیبا ناز، خاتون مہیدہ، شائستہ سلام، راشدہ پروین، سمینہ بیگم، ایم ڈی عشاق خان، ہمنا احمد، امیہ این سمی، ماہم این عثمان، عروبہ چودھری، طیب طاہر، عائشہ عمران، مزلفہ سرفراز، انجم آرا، سارہ خان، وادیہ چودھری، ناہد امتیاز، امارہ، آمنہ اعجاز، ہنا، کرن، مونا بشرا، سغرا رحمت، سریا انور، ماجد شاہد، خرم، فاطمہ طلال، سلمان، مکائل، ارہا سائرہ، طاہرہ شاہدہ نواز، مائلہ علی. اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز. پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا. اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازے. آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں پسند کی شادی کرنا چاہتی ہے، اللہ پاک ان کے لیے آسانی کر دیجئے، ان کے والدین کے دل نرم کر دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجئے. اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجئے، ان کی مغفرت کر دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجئے. جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجئے. اللہ پاک فلسطین کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا. اللہ پاک ان کی قربانیوں کو قبول کر لیجئے. اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجئے. اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجئے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجئے. آمین ثم آمین. بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں. آمین ثم آمین. اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجئے گا. انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے. اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس. اللہ حافظ.